जहाँ चंद कोठियाँ बनी हुई थी और चंद अभी ज़ेर तामीर थी। मैं हैरान था कि सोनिया ने मुझे यहाँ क्यों बुलाया था। क्या वो उसी कॉलोनी में रहती थी जहाँ हमारा निकाह हुआ था? क्या वो इसकी रिहाइशगाह नहीं है? मैंने सोचा कि इस बारे में सोनिया से पूछूंगा। कॉलोनी में दाखिल होने के बाद मुझे मतलूबा कोठी तलाश करने में ज़्यादा वक्त ना हुई। वो एक शानदार और खूबसूरत कोठी थी जिसकी दीवारों पर ब्लू कलर किया गया था। गेट की रंगत ब्राउन थी लेकिन मरकजी बल्ब की रोशनी में वो स्याह ही दिखाई देती थी। मैंने धड़कते दिल के साथ कॉल बेल बजा दी और किसी के आने का इंतजार करने लगा। चंद लम्हों के बाद गेट का जेरी दरवाज़ा खुला और अधेड़ उम्र आदमी बाहर निकल आया। एक वज़ाकता से तो वो मुलाजिम ही दिखाई दे रहा था। जी फरमाइए, उसने गौर से मेरा जायजा लेते हुए कहा। क्या मिस सोनिया मौजूद हैं? मैंने झिझकते हुए कहा, जी हाँ, लेकिन आप कौन हैं? मुलाजिम ने जवाब देते हुए कहा, मेरा नाम शाहजमान है और मुझे मिस सोनिया से मिलना है। मैंने कहा, आए, वो आपका ही इंतज़ार कर रही हैं। अधेड़ उम्र मुलाजिम ने कहा तो मैं अस्पात में गर्दन हिलाता हुआ कोठी में दाखिल हो गया। दाएं तरफ मौजूद लॉन था और खौफनाक रोशनी ने उसकी दिलकशी में मज़ीद इजाफा कर दिया था। लॉन में गुलाब और मोतिये के फूल लगे हुए थे जिनकी भीनी भीनी खुशबुएं फिजा में रची हुई थी। पोर्च में ऑफ वाइट कलर की एक कार भी मौजूद थी। अधेड़ उम्र मुलाजिम ने जेरी दरवाज़ा बंद किया और मुझे लेकर एक तहदारी में आ गया जहां आमने सामने 4 कमरे बने हुए थे। इन कमरों के दरवाजे बंद थे। ये मैडम सोनिया का कमरा है, वो अंदर मौजूद हैं। अधेड़ उम्र मुलाजिम ने एक कमरे की निशानदेही करते हुए कहा और फिर वो वापस पलटकर एक तरफ बढ़ गया। जब वो मेरी तरफ नजरों से ओझल हो गया तो मैं धड़कते दिल के साथ उस कमरे की तरफ बढ़ गया। दरवाजे के पास पहुंचकर मैंने दाएं हाथ से हल्की सी दस्तक दी लेकिन अंदर से कोई जवाब मौसूल ना हुआ। तो मैं समझ गया कि सोनिया मुझसे शर्मा रही होगी, इसलिए वो कोई जवाब ना दे रही थी। मैंने हैंडल घुमाकर दरवाज़ा खोला और फिर अंदर दाखिल हो गया। कमरा काफ़ी वसी और अरीज था और डेकोरेटेड था। फर्श पर दबीज कालीन बिछा हुआ था। मैं इधर उधर नजरें दौड़ाने लगा तो दाएं तरफ दरमियान मुझे एक बैंड पड़ा हुआ दिखाई दिया जिसके चारों तरफ रेशमी और खूबसूरत पर्दे लगे हुए थे। मैं समझ गया था कि सोनिया उसी बेड पर बैठी है और मुझसे शर्मा रही है। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ बेड की तरफ बढ़ गया। करीब पहुंचकर मैंने पर्दा हटाया तो बेड पर नीम दराज पर उसी जोड़े में मलबूस कोट में लथपथ सोनिया पर नजर पड़ते ही मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। सोनिया मेरे हलक से बेख्तियार निकला और मैं बिलाखेज़ी से सोनिया की तरफ बढ़ा। सोनिया की पेशानी और पीठ में गोलियां मारी गई थी। पीठ से निकलने वाला खून बेड की चादर में जज़्ब हो चुका था मगर उसकी पेशानी से निकलने वाला खून उसके चेहरे पर फैला हुआ था। उसकी आंखें खुली हुई थी जिनमें हैरत और खौफ के साथ साथ अजियत के तासरात जैसे सुबत हो गए थे। मैं उसका चेहरा भी खासा ज़ख्मी था। ऐसे लगता था जैसे कातिल ने मारने से पहले इस पर बेपनाह और बेरहमाना तशद्दुद किया हो। सोनिया, सोनिया, मैंने लड़खड़ाते हुए हाथों से सोनिया के कंधे थामते हुए लर्ज़िदा लहजे में कहा लेकिन सोनिया ने कोई जवाब न दिया क्योंकि वो मर चुकी थी। सोनिया, ये सब किसने किया है? मैंने हज़ियानी अंदाज में कहते हुए एक बार फिर सोनिया को झंझोड़ा। शायद ये मेरा फितरी अमल था कि मुझे सोनिया की मौत का यकीन नहीं आ रहा था। सोनिया, उठो सोनिया, मैंने इस बार रोहानसी लहजे में कहा। अनगिनत सवालात मेरे जहन पर यलगार कर रहे थे कि सोनिया को किसने और क्यों कत्ल किया होगा। अचानक मुझे मुलाजिम का ख्याल आया। मेरे ख्याल के मुताबिक या तो उसने सोनिया को कत्ल किया था या वो सोनिया को नकल करने के बारे में जानता था। मुझे उससे पूछना चाहिए। इससे पहले कि मैं अपने इरादे पर अमल दरामद करता अचानक मेरे सर पर किसी ने कुछ चीज़ मार दी। मेरे हलक से दर्दनाक चीख निकली और मैंने बेअख्तियार अपना सर थाम लिया। ज़रब इस कदर शदीद थी कि मुझे अपना सर घूमता और आंखों के सामने अंधेरा छाता हुआ महसूस हो रहा था। इसी हालत में मैं उठकर खड़ा हुआ और घूमते हुए मैंने धुंधलाई हुई आंखों से वार करने वाले की तरफ देखा लेकिन मुझे वार करने वाला वाज़ेह दिखाई नहीं दे रहा था। अलबत्ता धुंधलाहटी नज़रों से मैंने देखा कि हमलावर स्याह रंग के लिबास में मलबूस था और उसने अपना चेहरा भी स्याह रंग के नकाब से छुपाया हुआ था। हमलावर ने एक बार फिर मेरे सर पर कोई चीज़ मारी तो मैं दर्दनाक चीख मारता हुआ बेड पर सोनिया के कदमों में गिर गया।
میں نے ذہن پر چھانے والی تاریکی دور کرنے کی کوشش کی لیکن میں کامیاب نہ ہو سکا اور بے ہوشی کی وادی میں پہنچ گیا۔ مجھے ہوش آیا اور میں نے کسمساتے ہوئے آنکھیں کھول لی۔ میرے سر میں ابھی تک ٹیسیں اٹھ رہی تھی۔ میں نے بے اختیار اپنے سر پر ہاتھ پھیرا تو مجھے محسوس ہوا کہ میرے سر پر ضرب پڑنے سے چھوٹا سا ایک گومڑ بن چکا ہے۔ میں چند لمحے اس حالت میں پڑا رہا، پھر میں اٹھ بیٹھا اور ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ دوسرے ہی لمحے میں حیران رہ گیا کیونکہ میں نے سونیا کے بیڈ روم کے بجائے کسی اور کمرے میں موجود تھا جس کی دیواریں پتھروں کی بنی ہوئی تھی۔ ایسے لگتا تھا جیسے پتھروں کو جوڑ جوڑ کر دیواریں بنائی گئی ہوں۔ میں نے چھت کا جائزہ لیا تو وہ لنٹر والی چھت تھی۔ اوہو، یہ کون سی جگہ ہے اور میں کہاں ہوں؟ میں نے پریشان لہجے میں بڑبڑاتے ہوئے کہا اور اٹھ کر کمرے کا آئرانہ جائزہ لینے لگا۔ وہ کمرہ پہلے سے زیادہ بڑا نہیں تھا، فرش انتہائی گرد آلود تھا۔ سامنے والی دیوار میں بھی ایک دروازہ تھا جو کہ بند تھا۔ میں دائیں طرف والی دیوار میں ایک کھڑکی تھی جس پر موٹی موٹی سلاخیں لگی ہوئی تھی اور اس کھڑکی سے کے راستے میں چند ہی چاند کی روشنی کمرے میں آ رہی تھی جس سے کمرہ تقریباً روشن تھا، شاید وہ کال کوٹری تھی۔ میرے بائیں طرف والی دیوار میں ایک روشن دان موجود تھا اور اس پر بھی موٹی موٹی سلاخیں لگی ہوئی تھی۔ دوسری طرف سے مجھے اندھیرا دکھائی دے رہا تھا، اس کا مطلب تھا کہ اس وقت رات تھی اور نہ جانے رات کا کون سا پہر تھا۔ کمرے میں چند کرسیاں، ایک میز اور ایک چارپائی پڑی ہوئی تھی۔ تیسری دیوار میں مجھے ایک چھوٹا سا دروازہ دکھائی دیا جو میرے خیال کے مطابق باتھ روم کا دروازہ تھا۔ میں چند لمحے اپنے بکھرے حواس مجتمع کرنے کی کوشش کر رہا تھا، پھر ہاتھ پھیلا کر اپنے اطراف میں ٹٹولنے کی کوشش کرنے لگا۔ میرا اندازہ ایسا تھا جیسے کسی شخص کی نظر کی اینک زمین پر گر جاتی ہو اور اسے ادھر ادھر ہاتھ مار کر تلاش کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ فرش کی اینٹیں جگہ جگہ سے اکھڑی ہوئی تھی اور ان پر گند کی دبیز طے کی جمی ہوئی تھی۔ میں نے ہاتھ جھاڑا اور غور سے کمرے کا جائزہ لینے لگا لیکن چاند کی روشنی میں مجھے واضح دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میں ابھی تک حیران تھا اور میرے دماغ میں یہ سوال بار بار گونج رہا تھا کہ کسی نے میری بیوی سونیا کو قتل کیا ہے؟ کس نے میرے سر پر ضرب لگا کر مجھے بے ہوش کیا ہے؟ اس کا مقصد کیا تھا؟ کیا میں اس کوٹھی کے کمرے میں قید ہوں؟ لیکن میرے پاس ان سوالوں کے جوابات نہیں تھے۔ یہ تو اس وقت ہی پتہ چل سکتا تھا جب ضرب لگانے والا میرے سامنے آئے گا۔ مجھے اپنے گھر والوں کی بھی پریشانی ہو رہی تھی۔ میرے گھر نہ پہنچنے کی وجہ سے وہ بے حد پریشان ہوں گے، خاص کر میری امی۔ میرے ذہن میں خیال آیا کہ میں امی کو فون کر لوں تاکہ وہ مطمئن ہو جائیں۔ میں نے اپنے پتلون کی جیب ٹٹولی تو مجھ پر انکشاف ہوا کہ میری پتلون میں بھی میرا سیل فون بھی موجود نہیں ہے۔ میں نے پتلون کی ساری جیبیں چھان ماری لیکن ساری خالی تھی، جہاں تک کہ میری کلائی سے میری گھڑی تک اتار لی گئی تھی۔ مجھے جانا سا خوف محسوس ہو رہا تھا۔ اسی خوف کی بدولت میرے ماتھے پر آبشار کی طرح پسینہ نمودار ہو کر بہنے لگا۔ لیکن پھر میں نے خود کو سمجھایا کہ مرد ہوں اور مرد چھوٹی چھوٹی پریشانیوں سے گھبرایا نہیں کرتے، ہمت اور جواں مردی سے مقابلہ کرتے ہیں۔ میں کھڑا ہوا اور آہستہ آہستہ چلتا ہوا دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ میں نے دروازے کا ہینڈل گھما کر دروازہ کھولنے کی کوشش کی لیکن دروازہ دوسری طرف سے بند تھا، اس لیے میرے جھنجھوڑنے کے باوجود دروازہ نہ کھلا۔ پھر میں مڑ کر موٹی موٹی سلاخوں والی کھڑکی کے پاس پہنچ گیا۔ میں نے دو سلاخیں میں اپنا سر سلاخوں کے ساتھ لگا کر پہلے دوسری طرف کا جائزہ لیا، پھر اونچی آواز میں بولنے لگا، کوئی ہے یہاں؟ کیا کوئی میری آواز سن رہا ہے؟